अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर चैनल नॉवेल्सोलॉजी। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और आज आपके लिए लेकर आई हूँ आपकी पसंदीदा नावल द लाइन ब्रेकर की न्यू एपिसोड। ये है एपिसोड नंबर 28। इसके बाद एपिसोड नंबर 29 भी लगेगी साथ में ही 2 मिनट बाद, तो चैनल को लास्ट में विज़िट कीजिएगा। और जी नाजरीन, नीमल ने तो सही में बताया हुआ है यौशे को कि बीवी क्या चीज़ होती है। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। इनकी कमी थी बस। पढ़ते हैं अपनी एपिसोड की तरफ। नॉवेल का नाम है द लाइन ब्रेकर। एपिसोड नंबर है 28। इधर यौशे भी माफ़ी और मोहब्बत के इजहार के लिए सही वक्त का इंतज़ार कर रहा था। यही वो भी गलती कर रहा था, क्योंकि उन दोनों बातों के इजहार के लिए कोई वक्त मखसूस नहीं होता। फ़िलहाल वो दोनों एक दूसरे के जज्बात और एहसासात से लाताल्लुक़ थे, क्योंकि वो एक दूसरे से बात ही नहीं करते थे। मुख्तसर बात भी तलखी की नज़र हो जाती थी। यौशे की छोटी छोटी लापरवाहियों के सबब नीमल के अंदर सर्द मोहरी की चादर तन सी गई थी, जो यौशे को आगे बढ़ने से रोक रही थी। यही बातें सोचते उसका रोना हद से तजावुज़ करने वाला था कि सुसु की आवाज़ ने उसे अपनी तरफ मुतवज्जा किया था। उसने फ़ौरन ही हथेली की पुत से आंसुओं को साफ़ किया। सुसी हैरान से उसे देख रही थी। फिर उसने नीमल के पाँव की तरफ देखा। आपकी तबीयत ठीक है? पाँव में दर्द हो रहा है? नीमल ने उसे देखा। बर वक्त अपने आंसुओं का बेहतरीन बहाना मिल गया था। उसने हाँ में गर्दन हिला दी। ये कॉफ़ी। सूजी ने साइड टेबल पर कॉफ़ी मग रखा। उसने कॉफ़ी मग को देखा। उसे कॉफ़ी पसंद नहीं थी। चाय भी वो मुश्किल 2 टाइम लेती थी, लेकिन घर वो चाय की पत्ती लेकर आता तो चाय बनती ना। यौशे कटहरे में खड़ा था और चुप करके एक और इल्ज़ाम उसकी फ़ाइल में लिख दिया गया था। हाय बेचारा यौशे, कि सूजी के बच्चे ने उसकी तवज्जो अपनी तरफ मबजूल करवाई। वो शायद सब कामों से फारिग हो चुकी थी, इसीलिए उधर ही बैठ गई थी। ये तुम्हारा बच्चा है? निहायत स्टूपिड सवाल उसकी जहनी कैफियत का हाल बयान कर गया था। जी, सूजी ने हैरत छुपाते जवाब दिया। ये तुम्हारे साथ हर जगह जाता है? हाँ, लेकिन क्यों? फिर अजीब सवाल। सूजी को वाकई उसकी जहनी हालत ठीक नहीं लग रही थी। ये छोटा है, इसलिए मेरे साथ ही रहता है। तुम्हारा हस्बैंड क्या काम करता है? मेरी डाइवोर्स हो चुकी है। क्यों छोड़ दिया उसने तुम्हें? वो बड़े आराम से किसी भी किस्म की हमदर्दी जताए बगैर बेतासुर लहजे में पूछ रही थी। जिम्मेदारी नहीं उठा सकता था। क्या उसे तुमसे मोहब्बत नहीं थी? मोहब्बत तो वो मुझसे करता था, पर बच्चे की जिम्मेदारी उठाने के लिए तैयार नहीं था। वो कहता था जॉब करो, खर्च उठाओ। मैं जॉब करना नहीं चाहती थी, पर आज सोचकर अपने फैसले पर पछतावा होता है कि जॉब तो मैं आज भी कर रही हूँ। उस वक्त भी कर लेती तो फैमिली जुड़ी रहती। हम सामने नज़र आने वाली चीज़ों में खुश नहीं रहते, बस आगे की फ़िक्र करते हैं। वो कुछ और भी कह रही थी, पर नीमल सुन कब रही थी। वो खाली नज़रों से कहीं और देख रही थी। जहन में जोया की बातें चल रही थी। वो भी आज को छोड़कर ना मिलने वाले कल के पीछे भाग रही थी, हर इंसान की तरह। सूजी को बात करते उसकी बेतवज्जही महसूस हुई। वो कब खामोश हुई, कब उठकर गई, उसे पता ही नहीं चला। रात को भी वो इतने अच्छे डिनर को देखकर उसकी तबीयत में कोई फ़र्क नहीं पड़ा था। ऐसे में फिर जोया का फ़ोन आया था। उसने नीम दिली से फ़ोन उठा लिया। क्या कर रही थी? पहला सवाल दागा गया। बस कुछ नहीं, बैठी हुई थी। अकेली बोर हो जाती होगी ना? यहाँ तो दिन है, तुम्हारी तरफ तो रात के 12 बजने वाले होंगे ना? जी। यौशा ठीक है? फ़ोन आया उसका? ये आम बात थी जो जोया ने पूछी थी, लेकिन नीमल जिस कैफियत का शिकार हो रही थी, ये बात उसके दिल पर ज़र्ब की तरह लगी थी कि उसने उसे अभी तक फ़ोन ही नहीं किया था। हेलो,
کیا بات ہے نیمل، یوشے کا فون نہیں آیا؟ اس کی خاموشی پر زویا نے پوچھا۔ ہاں بزی ہوں گے، کر لیں گے۔ کیا مطلب؟ اس نے ابھی تک تمہیں فون نہیں کیا؟ حد ہو گئی، ایسے تو کوئی نہیں کرتا نیمل۔ ہو سکتا ہے کہ کوئی اور اس کی زندگی میں شامل ہو، مرد ہمیشہ ہی ان معاملوں میں ناقابل اعتبار ہوتے ہیں۔ وہ گہری سانسوں سے سن رہی تھی۔ وہ کتنا ناقابل اعتبار تھا، اس سے بہتر کون جانتا تھا؟ کل ہی تو اسلامی لڑکی کی باتیں بڑی خوشی سے کر رہا تھا۔ وہ کچھ بول نہیں پا رہی تھی۔ وہ اس وقت نہ یوشے کی بات کرنا چاہ رہی تھی اور نہ زویا کی کال میں انٹرسٹ لے رہی تھی۔ پھر زویا خود ہی سندس کے بارے میں بھی بات کرتی رہی اور وہ غائب دماغی سے ہوں ہاں کرتی رہی۔ سوچنے اور پھر رونے کے لیے اس کے پاس کافی مواد جمع ہو گیا تھا۔ زویا کی کئی باتیں کسی چکی کی طرح اس کے دل و دماغ میں چل رہی تھی۔ اس کی اس گھر سے، اس رشتے سے ہر چیز سے دلچسپی ختم ہو گئی تھی۔ بات تحفے تحائف کی نہیں تھی، وہ تو اس کے پاس بھی بہت تھے۔ بات احساسات کی تھی، محبت کی تھی جو یوشے اسے کرتا نہیں تھا۔ عزت وہ جو اسے دے نہیں پا رہا تھا۔ وہ اچھی خاصی ڈپریشن کا شکار ہو چکی تھی۔ اس کو اپنا آپ گرتا محسوس ہو رہا تھا اور پھر وہ خاموشی سے وہیں بستر پہ لیٹ گئی تھی۔ وہ اسی طرح خاموشی سے بنا آواز کے رو رہی تھی۔ آنسو تکیے کو بھگو رہے تھے۔ اسی حالت میں اس کی آنکھ لگ گئی تھی کہ کان پر مسلسل بجنے والی بیل سے اس کی آنکھ کھل گئی تھی۔ سامنے لگی گھڑی میں اس نے وقت نہیں دیکھا تھا۔ اس کے اٹھنے اور توجہ دینے تک بیل بند ہو گئی تھی۔ وہ سیدھی ہو کر بیٹھی۔ موبائل پھر سے بجنے لگا تھا۔ اس نے اٹھا کر دیکھا، آنکھیں کھول کر توجہ کی، یوشے کی کال تھی۔ ٹائم دیکھا، 1 سے اوپر کا ٹائم تھا۔ یہ ملون اب فون کر رہا ہے، وہ بھی اتنی رات گئے۔ وہ اس کال کو اگنور کر دینا چاہتی تھی، بند کر دینا چاہتی تھی، لیکن پھر بھی اس نے فون اٹھا لیا تھا۔ السلام علیکم، اس کی چہک زدہ آواز گونجی۔ وہ پھر سے اس پر سلامتی نہیں بھیجنا چاہتی تھی۔ نیمل، بندہ سلام کا جواب تو دے دیتا ہے، سلامتی ضروری ہوتی ہے، اور اس وقت تو مجھے سلامتی کی زیادہ ضرورت ہے۔ تم سے دور ہوں، گھر سے دور ہوں، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ وہ شوق زدہ آواز میں اپنی اہمیت جتاتے ہوئے بولا۔ تمہیں کیا ہونا ہے؟ وہ اس کی لفاظی پر بیزاری سے بولی۔ کوئی حادثہ پیش آ سکتا ہے، مر سکتا ہوں میں۔ اس نے جیسے حقیقت بتائی، پر نیمل نے اس کی جذباتی بات سے مرعوب ہوئے بغیر خاموشی اختیار کی، اور اسی خاموشی نے مقابل کو ذرا سنجیدہ کیا تھا۔ لمحے پہلے کی شوخی ذرا نیچے آئی تھی۔ میں سیدھے لفظوں میں یہ پوچھوں کہ تمہیں میرے مرنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا؟ ادھر نیمل نے گہری سانس لیتے خاموشی کو ہی بہتر جانا۔ یوشے کو اس کی خاموشی نے تکلیف دی تھی۔ ٹھیک ہے، یہ مجھ سے نفرت کرتی ہے، بہت برا کیا ہے میں نے اس کے ساتھ، لیکن اتنا غیر اہم ہوں کہ اس کو میری موت سے فرق ہی نہ پڑے۔ وہ بھی دل برداشتہ ہوا تھا، پر تلخ نہیں ہو سکتا تھا۔ محبت میں اس سے کرتا ہوں، وہ میرے سے تھوڑی کرتی ہے، اس لیے کوئی بات نہیں وہ میرے بارے میں ایسی باتیں سوچ سکتی ہے۔ یوشے نے اس تلخ حقیقت کو شہد کے گھونٹ کی طرح پی کر اسے بری الزما قرار دے دیا۔ تم نے ایسے ہی خاموش رہنا ہے تو میں فون بند کر دوں؟ نیمل نے سرد مہری سے کہا۔ یوشے سیدھا ہوا کہ مبادہ فون ہی نہ بند کر دے، وہ اس سے بات کرنا چاہتا تھا۔ کیسی ہو؟ نیمل نے کوئی جواب نہیں دیا۔ یوشے نے صبر سے بات کو آگے بڑھانا چاہا۔ پاؤں کی تکلیف کیسی ہے؟ ٹھیک ہے، شکر ہے، جواب آ گیا تھا۔ یوشے کی طبیعت کھلی۔ کھانا کھا لیا تھا؟ وہ اپنے نئی ہلکے پھلکے انداز میں باتوں کا آغاز کر رہا تھا، یہ جانے بغیر کہ وہ بے وقت یہ باتیں کر رہا ہے۔ ہاں، 5 گھنٹے پہلے کھا لیا ہے، نیمل نے جتایا۔ ہاں، وہ تھوڑا خجل ہوا۔ کیا کر رہی تھی؟ ڈانس کر رہی تھی۔ جل کر جملہ اس کے منہ سے پھسلا کہ وہ بے ساختہ ہنس پڑا۔ یہ ڈانس کا ٹائم تھوڑی ہے، تو یہ ایسے سوال پوچھنے کا بھی ٹائم نہیں ہے، وہ دو بدو بولی۔ تم ہنس کیوں رہے ہو؟ اس کی آواز تلخ ہوئی تھی۔ یہ رات کا ٹائم ہے اور ہر انسان رات کے وقت سوتا ہی ہے۔ ہاں، رات کے وقت انسان سوتا ہی ہے، لیکن اس وقت میں نے اس لیے فون کیا ہے کہ میں اس ٹائم فارغ ہوا تھا، اور تم بھی اس ٹائم کیسے سو سکتی تھی؟ کیوں؟ میں اس ٹائم کیوں نہیں سو سکتی؟ میں انسان نہیں ہوں کیا؟
कोई शक नहीं कि तुम इंसान ही हो, पर मैंने सोचा तुम फारिग हो, सुबह भी देर से उठी होगी, दोपहर को भी आराम कर रही होगी, तो इस टाइम तुम्हें कैसे नींद आ रही होगी। ये वजाहत नीमल को तपा गई थी। क्या मतलब है तुम्हारा कि मैं इतनी फारिग होती हूँ कि सोने के अलावा मेरे पास कोई काम ही नहीं है। वो गुस्से से बोली थी। यौशे, तो मुझे लगता है कि चटनी बना के ही छोड़ेगी ये यौशे की इस बार तो। यौशे बेचारे को तो समझ ही नहीं आ रहा कि बीवी जैसी चीज़ हैंडल कैसे की जाती है। पुअर यौशे। यौशे मोहतात हुआ। मेरा कहने का वो मतलब, मैं जानती हूँ तुम्हारे कहने का क्या मतलब है, कि मैं दुनिया की फारिग और बेकार तरीन औरत हूँ, है ना। वो उसकी बात काट कर बोली। तुम बिला वजह अपनी तरफ से नतीजे अखज़ कर रही हो। ठीक है, सॉरी, मैंने गलत बात कह दी। नीमल एकदम खामोश हुई। सॉरी, उसके कानों ने क्या सुना था। तुमने दवाई ली थी। यौशे ने मौजू बदला। हाँ, ली थी। यौशे को तसल्ली हुई, जवाब आराम से आया था। सूजी ने क्या पकाया था। उफ, नीमल का दिल चाहा सीधी भाग जाए और दीवार में टक्कर मार दे, पर इससे नुकसान अपना ही होना था, सर अपना ही फटना था। वो उसका मसला नहीं समझ पा रहा था। इस टाइम वो किसी और की बात सुनना नहीं चाहती थी। वो उससे इस टाइम कुछ मोहब्बत भरी बातों की तलबगार थी। हेलो। उसकी खामोशी पर यौशे ने बोलकर उसकी मौजूदगी को चेक किया। तुमने ये बातें पूछने के लिए फ़ोन किया है, तो बेहतर है कि मैं फ़ोन बंद कर देती हूँ। यौशे भी खामोश सा हो गया। उसकी खामोशी पर वो फ़ोन बंद करने वाली थी कि वो बोल पड़ा। तुम्हें मेरा फ़ोन करना अच्छा नहीं लगा। बड़े ही मायूसी से उसने ये सवाल पूछा था। उसका फ़ोन करना उसे उतना बुरा नहीं लगा था जितना कि उसके सवाल बुरे लग रहे थे, पर वो खामोश रही थी। यही खामोशी ने यौशे को आगे बात ना बढ़ाने से रोक दिया था। हालांकि वो बात करना चाहता था। अब मज़ीद बात करने में मर्दाना अना आड़े आ रही थी। सो उसने ये कहकर तुम्हें नींद आ रही होगी, खुदा हाफिज़ करते फ़ोन बंद कर दिया। वो दोनों ही अपनी अपनी सोचों में गुम एक दूसरे के बारे में तज्ज़िये कर रहे थे। अब उन दोनों को ही नींद नहीं आने वाली थी। आपके ड्रेसेस कितने खूबसूरत हैं। ये वाला तो बहुत प्यारा है, सूजी ने कपड़ों को तय करने के बाद अलमारी में रखते हुए कहा। और ये तो बहुत ही खूबसूरत है। उसने गुलाबी हैंगशुदा लिबास निकाल कर उसके सामने किया। आज आप ये पहन लें। क्यों। आज आपके हस्बैंड ने आना है, तो आप ये पहन लें, उन्हें अच्छा लगेगा। वो इस्तहज़ाइया हंसी। उसकी शक्ल तो मुकाबिल को वैसे ही अच्छी नहीं लगती थी, तो ये कपड़े पहनकर कौन सा उसने इसे जन्नत का हूर समझ लेना था। वो अजीब कैफियत का शिकार हो रही थी। बचपन से जिस इंसान के छूने से वो घबराती थी, लेकिन पिछले 5 दिन से वो उसके इल्तफ़ात के लिए भी तड़प रही थी। ये बेबसी की इंतहा थी। तभी सूजी को अपने बेटे के रोने की आवाज़ आई थी। वो बेड पर कपड़े रखते बाहर चली गई थी। नीमल ने कपड़ों को देखा और खामोशी से उठा लिया। वही कपड़े चेंज करने के बाद वो ड्रेसिंग के सामने थी। उसने होठों पर गहरी लिपस्टिक लगाए चेहरे को शीशे में देखा। बेखुदी में उसने कपड़े पहन लिए थे, होठों पर लिपस्टिक लगा ली थी। आखिर मैं उसके लिए ये क्यों तैयार हो रही हूँ। हालांकि जानती हूँ कि उसे मेरी कोई कदर नहीं, तो फिर मैं क्यों उसके आगे अपने आप को बेवकूफ़ कर रही हूँ। क्या मुझे उसकी नज़रों में आने के लिए अपनी इज़्ज़त नफ्स को कुर्बान करना होगा। नहीं, मुझे अपना वक़ार ज़्यादा अजीज़ है। यही सोचते उसने हथेली की पुश से होठों को साफ़ किया था। वो लाउंज में आई थी जब वो बुलंद आवाज़ में सलाम करता आया था। नीमल ने हमेशा की तरह सलाम का जवाब नहीं दिया था, ना दिल में कोई बीट मिस हुई थी।
نیمل کی نظروں نے اس کے ہاتھوں کو دیکھا تھا۔ کوئی تحفہ نہیں لایا، اتنا بڑا تحفہ تھوڑی لائے گا، شاید لگیج میں ہو۔ اس نے خود ہی تصحیح کرتے آس لگا لی تھی۔ وہ مسکرائے سوزی کی طرف پڑا تھا اور اس کے بچے کو پاکٹ میں سے نکال کر چاکلیٹ دی تھی۔ میں نے ڈنر بھی بنا دیا ہے، سوزی نے اطلاع دی۔ حالانکہ آج رات کے ڈنر تک کی بات نہیں ہوئی تھی۔ یوشے نے اس سروس کے لیے رقم پہلے ہی آن لائن جمع کروا دی تھی، لیکن اس نے والیٹ نکال کر سوزی کو اور پیسے دیے تھے۔ وہ لینے میں متحمل نظر آ رہی تھی، لیکن پھر یوشے کے دوبارہ کہنے پر رکھ لیے تھے۔ تم ڈنر ہمارے ساتھ کرتی؟ نو تھینکس، اب میں چلوں گی۔ وہ دونوں سے ملتی چلی گئی تھی۔ میں فریش ہو کر آتا ہوں، پھر ساتھ ڈنر کریں گے، وہ مسکرا کر کہتا اس کے پاس چلا گیا۔ وہ فریش ہو کر آیا، وہ ڈائننگ پر ہی بیٹھی تھی۔ یوشے نے خود کھانا ٹیبل پر لگایا تھا۔ اکٹھی 3 ڈشز بنا لی سوزی نے۔ وہ ٹیبل پر کھانا رکھتے بولا۔ وہ اس کی طبیعت پوچھنے یا میڈیسن کے بارے میں پوچھنے سے احتیاط برت رہا تھا۔ کل رات کی باتیں وہ بھولا نہیں تھا۔ اسے محسوس ہوا تھا کہ کل انہی باتوں سے وہ خفا ہو رہی تھی۔ ادھر چاولوں میں چمچ چلاتی وہ یہی سوچ رہی تھی کہ فون پر تو بڑی طبیعت کے بارے میں پوچھ رہا تھا کہ جیسے بہت بڑا ہمدرد ہو، اور اب پوچھ ہی نہیں رہا۔ سوزی نے کھانا اچھا بنایا ہے، نیمل کے نتنے پھولے۔ یوشے پھر وہی غلطی دہرانے جا رہا تھا۔ سوزی کیسی لگی تمہیں؟ نیمل کا چلتا ہاتھ رکا۔ پتہ نہیں اس کے بات کا اس ٹائم کیا مطلب تھا، لیکن جو بھی تھا نیمل کے لیے اریٹیٹ تھا۔ ٹھیک ہے، اس نے مختصر جواب دیا۔ اچھی عورت ہے، اکیلے اپنے بچے کو پال رہی ہے۔ وہ بات کرنے کی غرض سے وہ کسی اور پیرائے میں بات کر رہا تھا۔ نیمل اسے کسی اور پیرائے میں لے رہی تھی۔ آج تو یوشے کی خیر نہیں ہے، نیمل نے اس کو قیمہ بنا کے ہی چھوڑنا ہے۔ ایک تو یوشے کی بھی حد ہے، اس کو گرل فرینڈز تو اچھے سے ڈیل کرنی آتی تھی، ایک بیوی ٹائپ نما چیز اس سے جو ہے نا وہ ہینڈل نہیں ہو رہی، اور ایک نیمل صاحبہ، ان کے موڈ سوئنگز بھی پتہ نہیں چلتے۔ پل میں تولا پل میں ماشا جو ہے نا اس کی سچویشن ہے، اور ماشاءاللہ سے زویا اس کے اوپر اور جو ہے نا آگ چھڑکنے کا ٹاپنگ کا کام کرتی ہے۔ ایک تو پہلے پریشر کوکر بنی ہوئی ہوتی ہے، سیٹی دینے کے لیے زویا آ جاتی ہے۔ کیا بنے گا ہمارے بیچارے یوشے کا؟ انہوں نے زندگی بھر گناہ کیے، اللہ میں سے معافی مانگی، اللہ میں نے معاف بھی کر دیا، لیکن مجھے نہیں لگ رہا نیمل اسے معاف کرے گی۔ پھر ملوں گی آپ سے نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ السلام علیکم۔